सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। आप देख रहे हैं बोल रिपोर्ट्स और मैं हूं बतूल राजपूत। अब तक हमने एक देखा था हॉल्ट था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और गवर्नमेंट के दरमियान बातचीत को लेके, लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि दोनों साइड से कंपैरेटिवली इंकरेजिंग स्टेटमेंट्स आ रही हैं। हुकूमत बार बार ये मुतालबा करी है कि पीटीआई सोशल मीडिया पे जो एग्रेसिव बिहेवियर है उसको रोके, 8 फरवरी का एहतजाज ना करे, और अफगानिस्तान को लेके जो पीटीआई की पॉलिसी है उसके ऊपर भी गवर्नमेंट को कंसर्न है। एंड ऑन दी अदर हैंड सोहेल आफरीदी ने भी कहा है कि वो एस्टैब्लिशमेंट के साथ इंगेज होने को तैयार हैं। और आज की एक और अहम खबर ये है कि हुकूमत अपनी फाइनेंशियल टीम में चेंजेस लेके आ रही है और एक ऐसी नई कमेटी बना रही है जो मौशी फैसले करेगी। इस पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं कमर ज़मान कायरा साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हैं, सीनियर सियासतदान हैं। बहुत शुक्रिया सर आप ज्वाइन करें। सियासतदान एक दूसरे के वजूद को तस्लीम कर रहे हैं और सिंध ने वेलकम किया है सोहेल आफरीदी को। ऑन दी अदर हैंड जो कुछ पंजाब में हुआ उसके बाद तो ये बहुत अहम है। यकीनन जी, सियासत बर्दाश्त का नाम है, एक दूसरे के वजूद को तस्लीम करने का नाम है, एक दूसरे के मैंडेट को तस्लीम करने का नाम है। अगर उसको तस्लीम ना किया जाए तो यही डिक्टेटरशिप जो है हठ धर्मी है और ये सियासत के अंदर नहीं चलती, जमहूरियत में बिल्कुल नहीं चलती। हमने तो यही सबक सीखा था हमारी क़यादत ने, और उसी सबक सीखने के बाद हमने COD किया था मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की क़यादत में। आज जो सूरत हाल है इसमें दोनों अतराफ में तलखी थी, लेकिन इस तलखी का बड़ा बढ़ावा करने वाले खुद इमरान खान साहब हैं। वो क्योंकि सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट से बातचीत करना चाहते हैं, वो सियासी जमातों से बात नहीं करते, और यही बात उनके रास्ते की रुकावट रही है। आज भी गवर्नमेंट की तरफ से उनको दावत है, मेरी जमात की क़यादत ने भी उनको ऑफर किया है कि हम फैसिलिटेट करने को तैयार हैं, हम इंटरवीन करने को तैयार हैं, लेकिन वो खान साहब की इजाजत जो है वो उनको नहीं मिल रही उनके लोगों को। जमहूरियत में डायलॉग बुनियादी अंसर है, इसके बगैर आगे जमहूरियत नहीं बढ़ती। खान साहब इस अमल को रोके हुए हैं, वो खुद सबसे बड़ी रुकावट है। वो अपने रास्ते में भी हैं, वो जमहूरियत के रास्ते में भी रुकावट है। अब देखिए, अल्लाह करे उनकी जमात को ये समझ आ गई हो। ठीक है कायरा साहब, ये बताइएगा कि आज होल्ड यू है सर। कायरा साहब, मैं आपसे ये जानना चाह रही हूँ कि क्या आप ये समझते हैं कि पीपल्स पार्टी के पास भी ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है ये प्रूव करने के लिए और कन्विंस करने के लिए पीटीआई के पास, और उसका जवाब ख़त्म करने के लिए कि वो सियासी जमातों से बात नहीं करना चाहती, ख़ास तौर पे उस एपिसोड के बाद जो सोहेल आफरीदी के साथ पंजाब में हुई? क्योंकि व्हेन आई वाज टॉकिंग टू वन ऑफ द ऑफिशियल्स, उन्होंने कहा कि जो पंजाब गवर्नमेंट ने किया वो प्योरली पंजाब गवर्नमेंट का फैसला है, उसमें दूसरे इदारे मुलव्वस नहीं थे कि सोहेल आफरीदी को कैसे ट्रीट करना चाहिए। देखिए, जहाँ तक पंजाब में जो कुछ हुआ वो अनफॉर्चुनेट था, बिल्कुल नहीं होना चाहिए था। दोनों अतराफ से जो है वो नाजायज गुफ्तगू हो गई, लेकिन उस पे एक अफसोस का इजहार भी हुआ और माजरत भी हुई, तो ये मुनासिब बात है जो कि पाकिस्तानी सियासत में ज़रा कम होती है, लेकिन अच्छी बात है, उसको अप्रिशिएट करना चाहिए। पीपल्स पार्टी तो जी हमेशा डायलॉग में यकीन रखती है, डायलॉग को फैसिलिटेट करती है। चीफ मिनिस्टर KPK का ये हक है, वो कराची जाएंगे, उनको चीफ मिनिस्टर सिंध ने दावत दी है, वो उनको दावत भी देंगे, उनके साथियों को भी बुलाएंगे, वो जलसा करें, वो लोगों से मिले, वो दौरा करें सिंध का, उनका हक है, क्यों ना करें। हम उनको मुकम्मल तौर पे फैसिलिटेट करेंगे। अब सवाल ये है कि क्या PTI सिर्फ अवामी दौरे करके, राब्ते करके अपनी सूरत-ए-हाल को ठीक कर लेगी? मेरा ख्याल है PTI डेडलॉक क्रिएट करने के लिए सब कुछ कर रही है, क्योंकि जो पिछले चीफ मिनिस्टर थे KPK के गंडापुर साहब, वो भी भरपूर कोशिशें करते रहे इस डेडलॉक को क्रिएट करने की। कई दफा वो चढ़ाइयाँ करके आए और उनके ख्वाब शर्मिंदा ताबीर न हुए। अब उन्होंने नए चीफ मिनिस्टर का तकर्रर किया है इस मैंडेट के साथ कि वो ऑपरेशन भी रुकवाएंगे, वो हुकूमत के रास्ते भी बंद करेंगे और वो इस्लामाबाद को भी चौक करेंगे। अगर इस सोच के साथ चलेंगे तो फिर नुकसान होगा। अगर इससे हटके वो आगे बढ़ना चाहते हैं तो पीपल्स पार्टी इस कदम से आगे बढ़ के उनको फैसिलिटेट करेगी
और हम तो हुकूमत के साथ डायलॉग के अंदर भी फैसिलिटेट करने को कई दफा कह चुके हैं। और क्या इस हवाले से बात हुई थी जब नून लीग का वफ्द गढ़ी खुदा बख्श आया था बेनज़ीर भुट्टो की बरसी के मौके पे, और तब बिलावल साहब ने ये भी कहा था कि ज़रदारी साहब मुफाहमत के बादशाह हैं, तो क्या तब भी इस हवाले से बात हुई थी? मुझे तो नहीं पता जी, मैं उस वक्त नहीं था कि उस मीटिंग में क्या बात हुई, लेकिन मैं आपको अपनी जमात की पॉलिसी बता रहा हूँ। और इससे पहले कई दफा बिलावल साहब ये बात कह चुके हैं कि हम फैसिलिटेट करते हैं, तो हम तो करने को तैयार थे और हैं। हमें तो पीपल्स पार्टी को तो इससे कोई एतराज नहीं होगा। मैं बगैर अपनी लीडरशिप से कंसल्ट किए बगैर आपको कह। ठीक, लेकिन कायरा साहब ये जो नेशनल कॉन्फ्रेंसेस हो रही हैं, कभी इसका इनेकाद पीटीआई कर रही है, टीटैप कर रही है, फिर नेशनल कमेटी जिनको महमूद मौलवी साहब देख रहे हैं, ये कौमी कॉन्फ्रेंसेस हो रही हैं, क्या इनमें आपको इसका दावतनामा आता है? क्योंकि ये किसी भी लिहाज से कौमी लगती नहीं है जब सारी कौमी पार्टियों की शिरकत ना हो। हमारे यहाँ जी रिवाज है, हम इस तरह की कॉन्फ्रेंसेस को कौमी डायलॉग का नाम भी देते हैं, कौमी कॉन्फ्रेंसों का नाम भी देते हैं। हम 10,000 लोग इकट्ठे करके मिलियन मार्च कर देते हैं। तो ये हमारा इसी तरह का रवैया है, इसके ऊपर क्या कहा जाए, ये काबिल अफसोस है। और कायरा साहब, जो राना सनाउल्लाह ने कहा है कि अगर 5 बड़े बैठें तो मामला ठीक हो सकते हैं, इसमें आपका क्या ओपिनियन है? डायलॉग की बात है ना जी, डायलॉग की बात कर रहे हैं कि सब आपस में बैठेंगे तो डायलॉग होगा। आपस में कैसे बैठेंगे, कौन बिठाएगा, किस तरह फैसिलिटेशन होगी, इसका बेसिक कजिया जो है वो तो खान साहब की तरफ से अड़ा हुआ है। 5वां बड़ा जिसका जिक्र उन्होंने किया है, मेरा ख्याल है कि आर्मी चीफ को किसी सियासी डायलॉग के अंदर ना इनवाइट करना चाहिए, ना उन्हें आना चाहिए। उनको एक साइड पर है कि हाँ कंसल्टेशन करनी हो तो गवर्नमेंट उनसे कंसल्ट करे, लेकिन उनको किसी डायलॉग का हिस्सा नहीं बनना चाहिए। सियासी जमातों की क़यादत को डायलॉग करना चाहिए, उस डायलॉग को हुकूमत को फैसिलिटेट करना चाहिए और इमरान खान साहब की तरफ से उसका अंदिया मिलना चाहिए, क्योंकि उनके अंदिया दिए बगैर शराइत रखे हुए अगर वो चाहेंगे मुज़ाकरात करना तो फिर नहीं होंगे। कायरा साहब, क्या आपको लगता है कि आप पीटीआई के साथ पीटीआई के अंदरूनी मामलात के हवाले से भी बात कर सकते हैं? क्योंकि कल आज़म सवाती के बयान के बारे में शफी जान ने कहा कि अगर इमरान खान ने आज़म सवाती को कहा था कि वो डायलॉग को इनिशिएट करें तो वो बताते, लेकिन उन्होंने खुद से एज्यूम कर लिया और उन्होंने ये समझा कि अगर वो ऐसा करेंगे तो पीटीआई में लोग उनके मुखालिफ हो जाएंगे, उन्होंने पैगाम ही नहीं पहुँचाया। आप जितने भी बड़े गारंटर बन जाएं, जितनी भी कोशिश कर लें, लेकिन जब तक जो पीटीआई के अंदर की कन्फ्यूजन है वो दूर नहीं होती डायलॉग के हवाले से, और वो तब तक नहीं होगी जब तक इमरान खान से मुलाकातों का सिलसिला शुरू नहीं होता पॉलिटिकल लोगों का, फिर क्या फ़ायदा है? अगर इमरान खान साहब से डायलॉग करने का, उनसे इजाज़त लेने की बात है तो उनके वकला उनको मिलते रहते हैं, उनकी फैमिली उनको मिलती है। ये जो मुलाकातों का एक बनाया हुआ है एक फसाद सा सामने, ये तो एक पॉलिटिकल इवेंट बनाए जाते हैं ना, इसका ताल्लुक मुलाकात से नहीं होता। चीफ मिनिस्टर को पता होता है मेरी मुलाकात नहीं होगी, वहाँ पे उनके बहुत सारे कारकुन पहुंच जाते हैं, उनकी फैमिली जाती है, बाकी लोग एक्सटेंडेड फैमिली चली जाती है, 2 लोगों को इजाजत होती है, 10 लोग चले जाते हैं। तो ऐसी सूरत में जेल इंतजामिया कहती है सिर्फ 2 लोग आगे आए, बाकी कहते हैं हमने 8 जाना है, वो नहीं जाने देंगे। तो ये जो सूरत होती है ये तो इवेंट क्रिएट करने वाली होती है। अब खान साहब के साथ मुलाकात, उनसे इजाजत अगर सीरियसली लेनी हो तो बिल्कुल मिल जाएगी, लोग मिलते भी हैं उनको, लेकिन इवेंट क्रिएट करके अगर आप डेडलॉक क्रिएट करने की तरफ चलना चाहते हैं तो फिर गवर्नमेंट आपको इजाजत नहीं देगी। ये बात भी जरूरी है कि अगर आप हर वक्त गवर्नमेंट को और इदारों को गालियां देते रहेंगे तो फिर कानून की नजर में जो कुछ स्ट्रिक्ट और सेंस लॉ है उसके मुताबिक चलना पड़ेगा या चलेगी गवर्नमेंट, क्योंकि आप भी अपना जोर लगा रहे हैं, गवर्नमेंट पर अपना जोर लगाएगी। और स्ट्रिक्ट और सेंस लॉ जो है वो ये कहता है कि इस वक्त इमरान खान साहब लोगों के दिलों के महबूब तो हो सकते हैं, लेकिन वो पीटीआई के लीडर नहीं है। वो पीटीआई के लीडर जो हैं इस वक्त बैरिस्टर गौहर है, क्योंकि खान साहब कन्विक्ट हो गए और ये कोई कन्विक्टेड बंदा कोई ओहदेदार नहीं हो सकता। लिहाजा उनका जो इस्तेहकाक है कि उनकी मुलाकात कराई जाए, उनका हक है, ये हक खत्म हो चुका है। और बिल्कुल बात समझने की जरूरत है। बिल्कुल, और बैरिस्टर गौहर तो ये खुद भी कह चुके हैं कि जो चीज़ें आप बातचीत से अचीव कर सकते हैं वो एहतजाज से नहीं कर सकते। तो अगर पीटीआई वो बात मान ले और सोच ले जो उस वक्त आप कह रहे हैं तो शायद उनके बहुत से मसाइल हल हो सकें। बहुत शुक्रिया कायरा साहब, आप प्रोग्राम कर रहे थे। यहाँ पे एक ब्रेक लेंगे, फिर कंटिन्यू करते हैं।
प्रोग्राम में खुश आमदीद। और अब मुझे ज्वाइन करें शौकत यूसुफ ज़ई साहब, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, फॉर्मर इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी भी रहे, और एहसानुल्लाह खान साहब मुझे ज्वाइन करें एनपी से सेक्रेटरी इत्तलात हैं। बहुत शुक्रिया आप दोनों का। आपके ज्वाइन करने से पहले कायरा साहब मुझे ज्वाइन कर रहे थे और उनसे हमने इसी मौजू पे बात की कि अब गवर्नमेंट की तरफ से भी एक मस्बत जवाब आया है मुज़ाकरात को लेके, और पीटीआई की तरफ से भी आया। सोहेल आफरीदी ने एस्टैब्लिशमेंट से बात करनी और इंगेज होने की बात की है, तो इसमें उनका क्या पॉइंट ऑफ व्यू था? उनका कहना था कि उन्हें ऐसा लगता है कि पीटीआई इवेंचुअली डेडलॉक की तरफ बढ़ जाएगी। इसी मौजू पे आप दोनों से गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। बहुत शुक्रिया। शौकत यूसुफ ज़ई साहब, पहले आप इस पर रिस्पॉन्ड कीजिएगा। कायरा साहब को लग रहा था कि आपकी जो इस वक्त की स्ट्रैटेजी है, अगर कराची का दौरा आपका बहुत मस्बत भी रहे तो लगता है ऐसे कि चीज़ें डेडलॉक की तरफ जाएंगी। बिस्मिल्लाह, बहुत शुक्रिया। मुझे हैरत हो रही है कि कायरा साहब जैसे शख्स ऐसे कैसे बात कर सकते हैं कि पॉलिटिकल एक्टिविटीज बढ़ेगी तो क्या उससे डेडलॉक बनता है, वहाँ हम कोई लड़ाई करने जा रहे हैं। तो आई थिंक ये तो कोई वो नहीं है। शौकत साहब, उन्होंने ये कहा था कि वहाँ जाना बहुत मस्बत है, सीएम आपका इस्तकबाल भी कर रहे हैं और वो खुद चाहते हैं कि आपसे बातचीत हो, लेकिन जो रवैया सोशल मीडिया का है और जो गलत अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं वो स्पेसिफिकली उस बारे में उन्होंने कहा कि उस पर आपको नजरसानी करनी चाहिए। सोशल मीडिया तो अगर आप कुछ भी ना करें तब भी ये रहेगा, क्योंकि सोशल मीडिया किसी के कंट्रोल में तो है नहीं ना। वो तो आप देखें हमारे खिलाफ भी लगा रहता है, हमारे जो लीडरशिप है उनके खिलाफ भी लगा, जो वो तो एक अलग चीज़ है। लेकिन क्या उसकी वजह से हम अपनी सियासत छोड़ दें? देखिए, ये तो हर वज़ीर आला को आना जाना चाहिए, हर सूबे में जाना चाहिए। ये जो बैन सूबाई राब्ता वजारत इसके लिए कायम है, लेकिन बदकिस्मती है कि नहीं हो रहा है, कोई किसी से राब्ता नहीं कर रहा है। हर हुकूमत जो अपने तय पे लगी हुई है। तो देखिए, डेडलॉक तो तब होगा जब आपकी नियत नहीं होगी मुज़ाकरात की। अगर आपकी नियत है, आप समझते हैं कि मुज़ाकरात मुल्क के लिए बेहतर है, तो किसने इनकार किया? हमने तो इनकार नहीं किया है। उसके लिए तो गवर्नमेंट ने पहल करनी होती है, गवर्नमेंट ने माहौल बनाना होता है, लेकिन ऐसा कोई माहौल हमें नज़र नहीं आ रहा है। आप देखें पूरी देखें कि पंजाब का विजिट को अभी मैं दोबारा नहीं दोहराना चाहता, उसको बस बात चली गई अभी। लेकिन आई थिंक कि आगे क्या करना है हुकूमत ने, वो मुसलसल यही काम करेगी कि सजाएं देगी और लोगों को नाअहल करेगी, जेलों में डालेगी, मुकदमात नए नए बनाएगी, यही काम करेगी, या नहीं कोई सियासी भी एक्टिविटी करेगी? इसलिए कि मईशत जो है वो डूब रही है, मईशत के दावे बड़े गलत हो रहे हैं। शौकत साहब, आई होल्ड यू है। मईशत के हवाले से भी नई खबरें, एहसान साहब को शामिल करते हैं। एहसान साहब, एमएल वली खान को मैंने इंटरव्यू किया कुछ दिन पहले और उन्होंने क्लियरली कहा और बड़े सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए कि गन को ख़त्म होना चाहिए और बहुत कुछ और उन्होंने कहा। लेकिन वो उनकी ख्वाहिश उनकी भी यही थी कि इवेंचुअली एक ही सियासी धारे में पॉलिटिकल पार्टीज आए, बट ही साउंडेड डिसअपॉइंटेड कि आप पीटीआई से एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। क्या आपकी भी ये सोच है, या आपको लगता है कि कोई आप अपोजिशन में है, आपको कोई दरमियानी रास्ता निकल सकता है और सारी जमातें मिल के बैठें? क्योंकि जो भी कौमी कॉन्फ्रेंसेस होती हैं वो बज़ाहिर तो कौमी होती है, पर सारी कौमी जमातें वहाँ होती नहीं है। जी बहुत शुक्रिया। एक तो आपकी आवाज़ मुझे बहुत कम आ रही है, लेकिन मैं आपका सवाल समझ चुका हूँ। ठीक, देखिए, बुनियादी तौर पर तो होना ये चाहिए था अभी तक हमारे पीटीआई के दोस्तों से कि वो सियासी लोगों के दरमियान जो है वो मुज़ाकरात और राब्ते का सिलसिला बढ़ जाता, और सियासी जमातों के हवाले से जो इनका माजी का रवैया है या जो इन्होंने एक सेटल्ड अप्रोच लिया हुआ था वो भी इनका अपना नहीं था। किसी ने इनके कान में वो बात कही थी कि सारे पॉलिटिकल फोर्सेस को आपने बुरा कहना है, सारी पॉलिटिकल फोर्सेस को आपने बुरा समझना है, और इसी तरीके से आप आगे बढ़ेंगे। तो आज जिस जगह ये खड़े हैं वहां पे क्यों ऐसा कर रहे हैं? यानी बजाय इसके कि आप एक खास कुव्वत की तरफ इशारा करके आप मुज़ाकरात की बात करते हैं, तो सियासी लोगों के साथ मुज़ाकरात क्यों नहीं करते, सियासी जमातों के साथ क्यों नहीं करते? फिर सियासी जमातों के हवाले से रवैये को भी बदलना होगा। देखिए, इस मुल्क में इस वक्त हम जहां खड़े हैं वहां गवर्नेंस जो है वो टोटली आ गई है एक ऐसे हाइब्रिड इंतजाम पर जिसमें आवाम की एजेंसी जो है तकरीबन ख़त्म होती जा रही है। सियासी जमातों की हैसियत भी एक रस्मी किरदार के तौर पर और ख़ुसूसी तौर पर इलेक्टेड लोगों का किरदार जो है वो बिल्कुल एक टोकन रोल रह गया है। तो अगर हमें वाकई संजीदगी के साथ आगे बढ़ना है तो इस वक्त जो सियासी जमात सबसे ज्यादा एक दावेदार है कि जी वो एक पॉपुलिज्म के साथ आगे बढ़ रही है, तो फिर वो दीगर सियासी जमातों के साथ क्यों नहीं बात करती? फिर चाहे वो कोई भी जमात हो, आपका माजी में उनके बारे में कोई भी ख्याल रहा हो,
لیکن اب آپ کو تو رجوع کرنا پڑے گا نا اس خیال سے. کل جن لوگوں کو آپ چور کہہ کر مخاطب کرتے رہیں تو وہ کسی کے کہنے پہ کرتے رہیں, اور آج آپ کو بھی وہی کئی جماعتیں وہی کچھ کہہ رہی ہیں تو وہ بھی کسی کے کہنے پہ کر رہی ہوں گی. تو جہاں پہ آج آپ پہنچ چکے ہیں آپ کو سنجیدگی سے سوچنا پڑے گا. قاہرہ صاحب جو بات کر رہے تھے وہ یقیناً اس پرسپیکٹو میں درست ہے کہ اگر آپ سیاسی قوتوں سے بات نہیں کرنا چاہتے, آپ صوبوں کا وزٹ کرتے ہیں, بالکل ضرور کریں, لیکن اس جگہ ان سیاسی جماعتوں کے حوالے سے جن کی حکومت ہے یا جو ایک عمومی رویہ ہوتا ہے, اگر آپ کا وہ درست نہیں ہوگا تو پھر ظاہری بات ہے یہ سوال تو اٹھیں گے. ٹھیک ہے احسان صاحب, آپ میرے ساتھ ہی رہے گا, اسی کو آگے بڑھاتے ہیں. شوکت یوسف زئی صاحب, بیرسٹر گوہر نے بھی کہا ہے کہ جو اچیو کر سکتے ہیں آپ بات چیت سے, وہ احتجاج سے نہیں ہو سکتا. اور قاہرہ صاحب نے اس پہ بھی کمنٹ کیا کہ فی الحال جو آپ کے چیئرمین ہیں وہ تو بیرسٹر گوہر ہیں, اور بالکل عمران خان آپ کے لیڈر ہیں, لیکن ٹیکنیکلی اور لیگلی اور جو پارٹی کا لا ہے اس کے مطابق آپ کو بیرسٹر گوہر کی بات ماننی چاہیے اور اس کو فالو کرنا چاہیے. دیکھیں, اگر اس وقت پی ٹی آئی ریزسٹ نہ کرے یا پی ٹی آئی رول آف لا کی بات نہ کرے, عدالتی سسٹم 1973 کے آئین کی بحالی کی بات نہ کرے, تو باقی تو خیر خیرت ہی تھا. انہوں نے تو سب کچھ وہ کر دیا ہے. بس دوسری بات یہ کہ ہم نے مذاکرات کا کب انکار کیا ہے؟ چکزئی صاحب کو ٹاسک تو عمران خان نے دیا ہے نا, انہوں نے کہا ہے کہ جی مذاکرات کریں, تو راستہ تو نکل سکتا تھا, لیکن مذاکرات خود ہی نہ حالات بنا رہے ہیں, ماحول بنا رہے ہیں, نہ مذاکرات میں. لیکن شوکت صاحب ایک یہ جواب دیجیے گا, آپ ہی کی پارٹی کے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جو ملاقاتوں کا معاملہ ہے اس میں جو پیورلی سیاسی لوگ ہیں جو جینوئنلی سیاسی بات کریں گے, ارسپیکٹ آف دا فیکٹ کہ آپ کا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کیا پرابلم ہے, جس میں آپ کے سینئر لوگ بھی شامل ہیں, ان کو جانے دیں جیل, اور وہ اپنے تئیں پولائٹلی ریکویسٹ کریں کہ ہم کریں گے تو سیاسی بات, لیکن وہ ملک کے یا اسٹیبلشمنٹ کے خلاف نہیں ہوگی. یا نہیں, ہم دبے لفظ نہیں کہہ رہے, ہم کھل کر کہہ رہے ہیں کہ فوج ہماری فوج ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ فائدہ صرف یہ لے رہے ہیں ان سے, ان کا لفظ نام استعمال کر کے. دیکھیں, یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ ہم کسی کے اشارے پہ چل رہے تھے, تو آج یہ کس کے اشارے پہ چل رہے ہیں یہ بھی تو بتا دیں نا. کوئی نئی بات ہے کوئی اس ملک کے اندر؟ کیا اسٹیبلشمنٹ کا رول نہیں رہا ہے اس ملک کے اندر؟ تو دوسری بات یہ کہ ہم نے کب آپ کو چور, ہم نے پہلے نہیں کہا تھا, آپ ایک دوسرے کو چور چور کہتے تھے نا, مسلم لیگ پیپلز پارٹی کو, پیپلز پارٹی ڈھونڈ لی کو. یہ تاریخ کا حصہ ہے, یہ کوئی جھٹلا سکتا ہے؟ لیکن اچک زئی صاحب کے پاس بھی کوئی پوائنٹ آف ویو نہیں ہے, راستہ نہیں ہے. بیرسٹر گوہر صاحب کہتے ہیں احتجاج نہیں کریں, صرف بات کریں. تو جن لوگوں کو آپ فالو کریں وہ تو کوئی راستہ ہی نہیں دکھا پا رہے آپ کو, کیونکہ اچک زئی صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ میری ملاقات کروائیں گے تو میں بتاؤں گا کہ کیا کرنا ہے آگے. نہیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر گورنمنٹ سے رکا ہوا ہے نا, بات تو گورنمنٹ سے رکی ہے, ہم نے تو نہیں روکی ہے نا. ملاقات کرانا ہماری ذمہ داری کہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے, کیونکہ عدالت نے تو آرڈر دے دیا, عدالت کا سسٹم تو یہ مان ہی نہیں رہے, یہ رول آف لا کو مانتے ہی نہیں ہے. تو اب جب رول آف لا ختم ہو جائے جس ملک سے, تو وہاں تو انارکی ہوگی. دیکھیں نا, آپ اپنی مرضی سے چیزوں کو چلا رہے ہیں, اور آپ سمجھتے ہیں کہ جی ہم نے عمران خان کو جو ہے نا جیل میں بند کر دیا تو اس کی پاپولیرٹی ختم ہو جائے گی, تو ہم یہاں مزے کریں گے. ایسا ہو ہی نہیں رہا ہے ان سے, وہ اور مزید پاپولر ہوتا جا رہا ہے. اب یہ ڈھکی چھپی بات نہیں ہے, اس کے نام کے بغیر تو آپ کی کوئی ٹاک شو نہیں ہو رہی ہے. اگر وہ ریلیونٹ ہوتے تو آج بھول جاتے لوگ, کسی اور چیز پہ آپ بات کرتے. لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ریلیونٹ ہے. جب ریلیونٹ ہے تو پھر اس سے بات کرنی چاہیے. حکومت اگر سنجیدہ ہے تو جائے نا, بات کرے نا, کس نے روکا ہے؟ یہ کہتے ہیں وہ بات نہیں کرنا چاہتا, کیوں نہیں کرنا چاہتا؟ آپ بات کریں. پہلے آپ کہتے ہیں ان کے پاس اختیار نہیں ہے, اس کے عمران خان کے پاس تو اختیار ہے نا. شوکت صاحب آپ میرے ساتھ ہی رکیے گا. احسان صاحب, جو گورننس کا گیپ ہے جس پہ آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنسز میں بھی اس کے اوپر بات ہوتی ہے, پولیٹیکل سائڈ سے بھی کہا جا رہا ہے کہ آپ اپنے صوبے میں کام کریں, گورننس پہ کام کریں, لیکن ٹیکنیکلی سہیل آفریدی کے اوپر اتنی ساری سیاسی ذمہ داری آ گئی ہے, کچھ تو انہوں نے خود لی ہے, کچھ ان پہ آ بھی گئی ہے مجموعی طور پہ. اس میں آپ کو نہیں لگتا کہ آپ کے پاس ایک سپیس تھی کہ آپ بطور اپوزیشن کچھ ایسا کرتے کہ آپ ایک پریشر گروپ بن سکتے ہیں پی ٹی آئی کے اوپر, کہ پی ٹی آئی پہ گورننس کا پریشر جائے؟ فار ایگزامپل اگر سہیل آفریدی کہیں کہ بھائی میں تو نیا آیا ہوں, مجھے کیا پتا گورنمنٹ کا کیا کرنا ہے ابھی, لیکن سیلاب کے معاملے میں تو سہیل آفریدی کام کر رہے تھے نا, سو یو کوڈ بلڈ اپ سم پریشر جس میں پرفارمنس کا پریشر جاتا اور پھر چیزیں سیاسی طور پہ آگے بڑھتی. لیکن آپ لوگ بھی تو کچھ نہیں کر رہے. بات یہ ہے کہ پرفارمنس کا جو پریشر کی بات آپ کر رہی ہیں,
ایک تو یہ ہے کہ ایک گورننس جو ہے، جس طرح آپ ابھی شوکت صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کی پارٹی یا ان کے جو لیڈر ہیں وہ ارریلیونٹ نہیں ہے، اسی طرح یہاں پہ بھی جو گورننس کے حوالے سے ہے یہ خود بھی ریلیونٹ نہیں ہے. تو انہوں نے اس میں بھی ایک گیپ جو بنایا ہوا ہے، تو وہ ایک پورے پلان کے ساتھ ہے، اور وہ اس طرح سے ہے کہ سیاسی جماعت ہے، ٹھیک ہے اگر ہم ایگری کر لیں اس بات پر، اور وہ سیاسی جماعت جو ہے وہ اس وقت اپنی پوری سیاست کا بوجھ ایک حکومت پر ڈالتے. تو پھر مجھے شوکت صاحب بتا دیں کہ ان کی سیاسی پارٹی کا پھر اپنا کیا کردار ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ یہ کام پیرالل ہوتا. گزشتہ 12 برس میں ان کو تقریباً 10,000 ارب روپے کے قریب پیسے مل چکے ہیں. اس میں انہوں نے کیا کیا؟ جہاں تک ہمارے اپوزیشن کی بات ہے تو ہم نے بر وقت ہر جگہ پر ان معاملات کو ریز کیا جہاں پہ ان کو رکنا پڑا. منرلز مائنز ایکٹ کی بات تھی، عوامی نیشنل پارٹی وہ واحد جماعت تھی جس نے اس کے آگے ایک روک لگایا. ٹھیک، بہت سارے معاملات ایسے سامنے آئے ہیں جو یہ آگے جا کے نہیں کر پائے ہیں. اور گورننس کے حوالے سے ظاہری بات ہے کہ ہم آواز اٹھا سکتے ہیں، وائٹ پیپر ایشو کر سکتے ہیں، وہ سارے کام ہم نے کیے، لیکن ان کو خود بھی تو سوچنا پڑے گا. 7 سال ہو گئے، 6 سال ہو گئے فاٹا مرج ہوا خیبر پختونخوا میں، اور اس کے بعد اقتدار انہی کے پاس ہے، لیکن وہاں کیا ہوا آج تک؟ کچھ سٹرکچر بن چکا ہے اور کیوں نہیں بنا؟ اور اگر یہ اس صوبے میں اپنے اختیار کو ایکسرسائز نہیں کر سکتے، جو بات یہ ہو رہی ہے، میں بالکل بھی نہیں کہتا، شوکت صاحب کہہ رہے ہیں کہ کیا مداخلتیں نہیں ہوتی رہی، ہم تو آج بھی کہتے ہیں کہ آج اس سے بھی زیادہ ہے. آج تو اس بدترین جگہ پہ پہنچ چکی ہے کہ جہاں پہ سیاسی اور سویلین گورنمنٹ تو بس آپ نام کی رہ گئی. لیکن کیا شوکت صاحب مجھے یہ بتانا پسند کریں گے کہ اس جگہ پر پہنچانے والے کون ہیں؟ کیا آپ لوگ نہیں ہیں؟ کیا پی ٹی آئی نہیں ہے؟ کہ آپ اگر سیاسی جماعتوں اور سیاسی لوگوں کے ساتھ جس رویے کے ساتھ آگے بڑھیں، جس فاشزم کو لے کر، لیکن احسان اللہ صاحب یہ پھر یہی بات ہوگی نا جو رانا ثناء اللہ کہہ رہے ہیں کہ 5 بڑوں کو معاملات حل کرنے چاہیے. جی احسان صاحب، جیسے رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ 5 بڑوں کو بیٹھنا چاہیے اور معاملات کو حل کرنا چاہیے، اسی سجیشنز کو آپ ٹیک اپ کیوں نہیں کرتے ہیں؟ دیکھیں، ہم تو 5 بڑوں کی بات نہیں کرتے. عوامی نیشنل پارٹی کہتی ہے انٹرا انسٹیٹیوشنل ڈائیلاگ ہونا چاہیے. ہم اس بات کو بامر مجبوری تسلیم کر لیں گے ایک فریق کے طور پر، ایک ادارے کو، لیکن ایسا نہیں ہو سکتا کہ شخصیات کے درمیان گفتگو ہو. پارلیمان سے شروع ہو جائے، اس میں آپ کا جو ہے انتظامیہ بھی ہو، پارلیمنٹ بھی ہو، آپ کی جوڈیشری بھی شامل ہو. آپ کو لگتا ہے کہ اچکزئی صاحب کو بطور اپوزیشن لیڈر 12 جنوری کے اجلاس میں وہ سوئفٹلی کر جائیں گے یا تب بھی نہیں ہوگا احسان صاحب؟ دیکھیں، اگر تو یہ حکومت جو ہے، دیکھیں کچھ ذمہ داریاں تو واقعی حکومت کی ہے، اور اگر آپ کے پاس ایک سیاسی جماعت یہ ڈکلیئر کر چکی ہے کہ یہ والے ہمارے اپوزیشن لیڈر ہیں، تو پھر اس کو تو حکومت کو اور قومی اسمبلی کے اسپیکر کو رسپیکٹ کرنا چاہیے. اور اسی طرح دیکھیں، عمران خان صاحب اگر آج ایک قیدی ہیں تو ایک قیدی کے ساتھ اس کو تو ملاقات کی اور اس کی تو وہ ایک قانونی حق حاصل ہے، تو وہ تو اس کو حکومت کو دینا چاہیے. تو جن جن جگہوں پہ حکومت کی ذمہ داریاں ہیں وہ بھی کر لیں وہ ان کو پوری. یہ نہ کریں کہ آج اگر وہ سمجھ رہے ہیں یہ میوزیکل چیئر کا جو ہے ہم نے دیکھا ہے. ٹھیک ہے احسان صاحب، آئی ہولڈ یو ہے، شوکت صاحب کو شامل کرتے ہیں. ان کا کردار ایسا تھا، آج وہ بھی یہ کر رہے ہیں. جی شوکت صاحب، آپ عمران خان کو کنونس کر لیں گے کہ وہ بیٹھیں باقی بڑوں کے ساتھ، کیونکہ ان 5 میں عمران خان کا نام بھی ہے، اور آپ کو لگتا ہے آپ کی پارٹی کو کنونس کرنا چاہیے اگر عمران خان نہیں بھی چاہتے بات کرنا؟ دیکھیں، اگر اس دن جو میرا نمبر تھا ملاقات کا، اگر ملاقات کے لیے چھوڑ دے تو ضرور بات کرتے، لیکن ملاقات جب تک نہیں ہوگی عمران خان کا سے پوچھے بغیر میں کیا جواب دے سکتا ہوں اس وقت، کیونکہ ان کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس وقت جیل کے اندر، یا ان کی بہنوں کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، تو وہ تو کہیں بھی ماحول پرووائڈ نہیں کر رہا، اور وہ کبھی بھیک مانگے گا بھی نہیں، نہ وہ ڈیل کرے گا. تو ڈیل تو وہ کرنے، اب سب کو پتہ چل گیا کہ وہ ڈیل نہیں کرے گا، تو نہیں کرے گا تو پھر آپ ان سے بات کرنی چاہیے. ملک کے خاطر بات کریں، ملک تو نہیں چل رہا ہے نا. دیکھیں، انہوں نے بات کی فاٹا کب سے مرجر ہوا، لیکن فاٹا کے جو 100 ارب روپے دینے تھے سارے صوبوں نے مل کے، اس میں سوائے خیبر پختونخوا کے علاوہ تو کسی صوبے نے 1 روپیہ نہیں دیا.
تو وہ دیکھیں نا، وہ بھی اس پہ بات کرنی چاہیے. پنجاب کیوں نہیں دے رہا ہے، سندھ کیوں نہیں دے رہا ہے، بلوچستان کیوں نہیں دے رہا ہے؟ تو باقاعدہ ایگریمنٹ ہوا تھا جب یہ مرجر ہو رہی تھی. تو یہ اور دوسری بات یہ کہ ہمیں جو صوبے کا ہے کوئی 47 ارب 4700 ارب روپے بنتے ہیں، لیکن اگر آدھے بھی دے دیں صوبے کو، دیکھیں نا باقی صوبے کہتے ہیں یہ کام ہو رہا ہے وہ کام ہو رہا ہے، کیونکہ ان کی NFC کا جو شیئر بنتا ہے وہ ان کو پورا مل رہا ہے. سندھ کو بھی پورا مل رہا ہے، پنجاب کو بھی پورا مل رہا ہے. اسی طرح جو ٹیکسز کے مد میں اور جو ان کے بنتے ہیں، ہمارے تو NHP بھی پورا نہیں مل رہا ہے، ہمارا NFC بھی پورا نہیں مل تو رہا ہے. پھر ایگزیکٹلی شوکت یوسفزئی صاحب، انہی مسائل کی وجہ سے اگر ایک دوسرے کی قومی کانفرنسز کا انویٹیشن آپ لوگوں کو مل جائے، آپ پیپلز پارٹی کو بلائیں، PMLN کو بلائیں، پھر محمود مولوی صاحب آپ کو بلائیں، پیپلز پارٹی کو بلائیں، PMLN کو بلائیں، لیکن آپ لوگ قومی کانفرنس کرتے ایک دوسرے کو نہیں بلاتے، ایک دوسرے کو بلا کے اس کے اوپر میثاق معیشت کریں، جو کہ دیگر پارٹیاں پرپوز بھی کرتی رہی ہیں. اور کیونکہ آپ دیکھیں کہ اب اتنے حالات برے ہوئے ہیں، جس ون سینٹینس کہ آج نئی معاشی کمیٹی بن رہی ہے ملک میں. نہیں، ایسی بات بھی نہیں ہے. ہم نے ریسنٹلی جو APC بلائی تھی، اس میں تمام اپوزیشن کے لوگ ہم سب نے مل کر جو فیصلہ کیا اس پہ کہاں عمل ہوا. یعنی جو APC ہم نے بلائی اس میں NP تھی، مسلم لیگ نون تھی، پیپلز پارٹی تھی، JUI تھی، جماعت اسلامی تھی، PTI تھی، سب نے مل کے شیرپا گروپ تھا. انہوں نے ایک APC بلا کے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے صوبے کے لیے ایک روڈ میپ دیا کہ جی یہ چیزیں ہو جائیں، اقدامات. آج تک وفاق نے اس کا جواب تک نہیں دیا ہے. تو آپ مجھے بتائیں کہ ہم اور کیا کر سکتے ہیں، کہاں بیٹھے ہیں ان کے ساتھ؟ جواب دیا نا انہوں نے، کہا کہ آپ 8 فروری کو الیکشن 8 فروری کو احتجاج نہیں کریں، اور جو اوور آل آپ جو آپ کی مطالبات ہے الیکشن کروانے کے آڈٹ وہ بھی پیچھے لے لیں. دیکھیے، یہ سیاسی جماعتوں کا اپنا ایک طریقہ ہوتا ہے، احتجاج کا بھی ایک طریقہ ہوتا ہے. پرامن احتجاج کرنا کون سا جرم ہے؟ اگر آپ اتنی ظلم زیادتیاں کر رہے ہیں کہ جو بہنیں ان کی جاتی ہیں، انسانی حقوق کے لحاظ سے میں بات کر رہا ہوں، بوڑھی عورتیں ہیں، یہ کہتے ہیں انتشار کرتے ہیں. اڈیالہ جیل کے میں ہر ملاقات کے لیے 6 بندوں کا نام جاتا ہے. اگر یہ اجازت دیتے تو کوئی رشی نہ بنتی، زیادہ سے زیادہ 10 بندے جاتے. تو 10 بندے کون سے انتشار تو یہ کرتے ہیں جب روڈ بلاک کر دیتے ہیں، لوگوں کو تکلیف بھی یہی دیتے ہیں. اب اگر خواتین جو عالمہ بی بی یا دوسری جو بہنیں ہیں وہ وہاں اڈیالہ جیل کے سامنے بیٹھ جائیں، احتجاج کریں، تو جو واٹر کینن، ٹھنڈا پانی، مطلب یہ کوئی کون سی جمہوریت میں اس طرح ہوتا ہے؟ پھر یہ کہتے ہیں مذاکرات کریں. تو دباؤ میں تو کوئی مذاکرات نہیں ہوتے. آپ نے ماحول کریٹ کرنا ہے، سیاست کرنی ہے. عمران خان نے ثابت کر دیا ہے نا کہ وہ بھاگنے والا بھی نہیں ہے، ڈیل کرنے والا بھی نہیں ہے. تو جو بندے ثابت کر دیا، آپ نے تو کہا تھا کہ یہ 2 ہفتے بھی جیل نہیں کاٹ سکتا. آپ نے کہا تھا یہ نشہ کرتا ہے. آپ نے کیا کیا الزامات نہیں لگائے. الحمدللہ اس دن رانا ثناء اللہ صاحب انٹرویو دے رہے تھے، انہوں نے کہا میں مانتا ہوں کہ جیل اس نے صحیح کاٹی ہے یا صحیح کاٹ رہا ہے. تو جب آپ کو پتہ ہے کہ وہ ڈیل نہیں کرے گا تو آپ اس سے بات کریں. بات کے سوا کوئی راستہ نہیں نکل رہا ہے. 1.25 لاکھ لوگ بے روزگار ہو گئے ہیں، تو دوسرے کے انویسٹمنٹ تو ہو ہی نہیں رہی ہے. آپ دعوے کر رہے ہیں کہ بالکل. اور شوکت صاحب 66 بلین روپیز کا نقصان ہوا ہے، خاص طور پہ جو پوسٹ فلڈ سچویشن ہے، بارڈر بند ہونے کی وجہ سے بھی پارشلی نقصان پاکستان کو ہوا ہے، زیادہ تو خیر افغانستان کو ہے. تو احسان اللہ صاحب، گورنمنٹ نے جب یہ پروپوز کیا کہ آپ ڈائلاگ کریں، تو یہ آپ نہیں مان سکتے کہ شہباز شریف نے خود سے کہہ دیا ہوگا. ڈیفینیٹلی بات چیت ہوئی ہوگی اور دوسری سائڈ کی طرف سے کنسنسس آیا ہوگا، کیونکہ یہ گورنمنٹ خود سے انیشیٹ بھی نہیں کر سکتی. اس گورنمنٹ کی پوزیشن کلیئر ہے. تو پھر تو PTI کو اس سنجیدگی سے لینا چاہیے اور باقی پارٹیز کو اپنا رول پلے کرنا چاہیے، کیونکہ معاشی ٹیم میں تبدیلی، فائنینشیل ٹیم میں تبدیلی، SIFC کے کوآرڈینیٹر کا ملک میں خاص پالیسی نہ ہونے کا بیان، یہ سب بہت کو ریلیٹ کرتا ہے، جس میں آپ سب کو اپنی اپنی جگہ پہ آگے آنا چاہیے. احسان صاحب، جہاں تک مذاکرات اور اس پولیٹیکل جو اس وقت ہم جس جگہ پہنچ چکے ہیں اس کا معاملہ ہے، شوکت صاحب آپ لوگوں کو بھی تو یہ کرنا پڑے گا کہ ایک دفعہ یہ تو ماننا پڑے گا جو آپ پچھلے ہائیبرڈ سسٹم میں تھے وہ بھی غلطی تھی اور وہ غیر آئینی کام تھا. جب آپ شوکت صاحب آپ مانیں گے جو احسان صاحب بات کر رہے ہیں، آئندہ کے لیے بھی وہ ایسا نہیں کریں گے تو پھر شاید سیاسی جماعتوں کے درمیان راستے کھل جائیں. جی شوکت صاحب. جی دیکھیں، ایک بات میں آپ کو بتاؤں، اسٹیبلشمنٹ کا رول میں نے شروع میں کہا کہ ہمیشہ سے رہا ہے، لیکن ہمیں یہ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ ہمیں ووٹ نہیں دیا تھا لوگوں نے. آج تو 8 فروری کے بعد تو جو حکومت بیٹھی ان کو تو ووٹ ہی نہیں پڑا ہے.
तो फ़र्क तो है, लेकिन मैं अगेन ये कहूँगा कि बिल्कुल इस बात से मैं इत्तेफाक करता हूँ कि सियासी निज़ाम को मजबूत करने के लिए सियासी जमातों को फेयर एंड फ्री इलेक्शन की तरफ जाना होगा। इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है। तमाम जमातों को इस प्लेटफॉर्म के और इस नुक्ते पे एक होना पड़ेगा, फेयर एंड फ्री इलेक्शन। उसके बाद मामला वहीं से शुरू होंगे, अदरवाइज ये बातें होती रहेंगी। हमेशा एस्टेब्लिशमेंट जिसके साथ रहेगा वही हुकूमत में आएगा। लेकिन ये क्या, वो सिस्टम जो है वो चल नहीं रहा है। ये जो तजुर्बा है ना, ये इतना कामयाब नहीं जा रहा है। हमारी मईशत नहीं उठी है। हमारे चीन देखो ना, चीन हमसे 2 साल बाद आज़ाद हुआ था। चीन कहाँ पे खड़ा है, उसकी आबादी देखें, उसका पर वो देखें पर कैपिटा, हम कहाँ पे खड़े हैं। तो ये चीजें बहुत काउंट करती है। लेकिन यानी कि आप ये कह रहे हैं कि अगर आरटीएस बैठा था तो वो भी गलत, और अगर 8 फरवरी को चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब कुछ घंटों के लिए उन तक रसाई नहीं थी तो वो भी गलत, दोनों चीजें गलत हुई हैं। इत्तेफाक करना पड़ेगा, इस तमाम जमातों के इस बात पे इत्तेफाक करना पड़ेगा कि फेयर शफाफ इलेक्शन। बहुत शुक्रिया आप दोनों का प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। आज तक के लिए इतना ही। प्रोग्राम देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।